वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी रंग न्यूज़ और मैं हूं ताहिर चुराही। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि जामिया गुजरात सब कैंपस मंडी बहाउद्दीन के तलबा को हंगामी हालात में रेस्क्यू इक़दामात की तरबियत देने के लिए वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। इंडोर और आउटडोर एमरजेंसी आगाही तलबा ने तरबियती वर्कशॉप में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। जामिया गुजरात सब कैंपस मंडी बहाउद्दीन में डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर इमरान खान की हदायत पर रेस्क्यू के सेफ्टी विंग ने आगाही सेमिनार का इनेकाद किया, जिसमें तलबा व तलबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। रेस्क्यू इंस्ट्रक्टर्स ने तलबा व तलबात को ज़िंदगी बचाने की बुनियादी महारतों बारे आगाही दी। इस मौका पर तलबा को ज़ख्मी होने, हड्डी टूट जाने, करंट लगने, बेहोश होने, दिल का दौरा पड़ने, गले में हड्डी फंसने, आग लगने समेत अहम एमरजेंसी सूरत हाल जिसमें इंसानी जान को ख़तरा हो के बारे में तिब्बी इमदाद की तरबियत दी गई। तरबियत के अख्ताम पर तलबा व तलबात असातिज़ा इकराम ने रेस्क्यू टीम का शुक्रिया अदा किया। गुजरात के डायरेक्टर कैंपस ज़हीरुद्दीन बाबर का कहना था कि रेस्क्यू से आगाही मुआशरे का अहम पहलू है। तलबा को इसकी तरबियत देना वक्त की अहम ज़रूरत है। आगे बढ़े, आपको बताएं ननकाना साहब से, जहां हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलीम अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक शेखुपुरा में सूबाई मुहतसिब पंजाब के एडवाइज़र मलक मोहम्मद असलम ने कहा है कि सूबाई मुहतसिब ने शिकायत के अजाले का दुरानिया 90 दिन से कम करके 30 से 45 दिन कर दिया है। सूबाई महकमों में बद इंतज़ामी और बदअनवानी के बारे किसी भी शिकायत की सूरत में फ़ीस और दफातर के चक्कर लगवाए बगैर शिकायत की बरवक्त तहकीकात और शिकायत करनिंदा को इंसाफ की बिला ताख़ीर फराहमी को यकीनी बनाया जाता है। कोई भी शख्स अपनी शिकायत सूबाई मुहतसिब पंजाब की मोबाइल ऐप, वेबसाइट, फैक्स, ईमेल, फेसबुक, व्हाट्सएप और डाक के ज़रिए भिजवा सकता है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं हुजरा शाह मुकीम से, जहां रेनाला खुर्द ख्वाजा अब्दुल समद अल मरूफ हजूर साहब के 73वें सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात इख्तिताम पजीर हो गईं। उर्स मुबारक में बैरून मुल्क समेत मुल्क भर से हज़ारों की तादाद में मुरीदैन ने शिरकत की। हुजरा शाह मुकीम रेनाला खुर्द ख्वाजा अब्दुल समद अल मरूफ हजूर साहब के 73वें सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात इख्तिताम पजीर हो गईं। उर्स मुबारक में बैरून मुल्क समेत मुल्क भर से हज़ारों की तादाद में मुरीदैन ने शिरकत की। उर्स मुबारक के मौका पर दरबार शरीफ को बरकी कुमकुमों से सजाया गया। उसमें मुरीदैन ने गद्दी नशीन पीर मिनहाजुल सलाम से मुलाकातें की। उर्स मुबारक में मुरीदैन की दरबार शरीफ पर कुरान खानी और नात खानी की गई। मुरीदैन दूर दराज इलाकों से आकर मन्नतें, मुरादें और फैज़ पा रहे हैं। उस मुबारक में मेहमानों के लिए लंगर का भी वसी एहतमाम किया गया था। उस मुबारक की इख्तितामी दुआ गद्दी नशीन पीर मिनहाजुल इस्लाम ने करवाई। उस मुबारक के मौका पर सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतजामात किए गए थे। आगे बढ़े, अफसोसनाक खबर दें आपको पाकपतन से, जहां आरफ वाला रोड पर तेज़ रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉलर ने 2 मोटरसाइकिल सवार खानदानों को कुचल दिया। माँ बाप 2 बेटों समेत मौका पर ही जाँ बहक हो गए। ट्रैक्टर ड्राइवर मौका से फरार हो गया। मजीद जानते हैं मोहम्मद ताहिर फरीदी से। जी ताहिर, बताइएगा। आरिफवाला रोड पर गांव 36P के करीब तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रालर ने मोटरसाइकिल सवार खानदान को कुचल डाला। ट्रैफिक हादसा में माँ बाप 2 बच्चों समेत मौका पर ही जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू एहलकारों ने जाँ बहक होने वाले अफराद की लाशें जो है वो DH का अस्पताल मुंतकिल कर दी हैं। ट्रैक्टर ट्रालर ड्राइवर मौका से फरार हो गया। थाना सदर पुलिस ने ट्रैक्टर तहवील में ले लिया है। ट्रैफिक हादसा का शिकार होने वालों में उमैर शाकर, उसकी बीवी अम्बरीन कंवल, उसकी 2 बेटियां तैबा और अशाल शाकर शामिल हैं। गांव करतारपुर का रहायशी उमैर शाकर अपनी बीवी बच्चों के हमरा मोटरसाइकिल पर गांव 37P जा रहा था। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि थाना लक्सियां पुलिस की मनशिया स्मगलिंग के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, भारी मकदार में शराब बरामद कर ली। पुलिस ने 2 मनशियात फरोश अदनान और खालिद को शराब स्मगल करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मनशियात डीलरों के कब्जा से 402 लीटर शराब की 628 बोतलें बरामद करते हुए मुलजमान के खिलाफ मनशियात स्मगलिंग की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। DPO सरगोदा मोहम्मद फैसल कामरान का कहना था कि गिरफ्तार मुलजमान से तफ्तीश जारी है। मजीद इंकशाफात की तवक्को है। मनशियात फरोशी का मकरू धंधा करने वाले किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। पुलिस दीगर अदारों के साथ मिलकर मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ अमल में ला रही है। उन्होंने मजीद कहा कि मनशियात फरोशी की लानत को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए सरगोदा पुलिस हर लम्हा कोशां है। DPO ने उम्दा कार्रवाई करने पर SHO थाना लक्सियां और इनकी टीम को शाबाश दी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि जमात इस्लामी बुच्चेकी के ज़ेर एहतमाम यकजहती फ़लस्तीन रैली का इनेकाद किया गया, जिसकी क़यादत अमीर जमात इस्लामी PP 134 हकीम अब्दुल गफ़ार नासरी ने की, जबकि रैली में जमात इस्लामी के ओहदेदारान
ملک محمد عبدالسلام اوان، شہزادہ فہیم نثار، قاسم علی، سیف اللہ، خالد اور یونس مغل سمیت کارکنان اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی بڑا گھر چوک سے شروع ہوئی جو مین بازار کے مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی مین اڈا چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ بھی اٹھا رکھے تھے۔ خبر دیں آپ کو سرگودا سے، جہاں بزم سدیدیہ معظمیہ کی جانب سے جامعہ مسجد عثمانیہ مقام حیا سرگودا میں سالانہ عظیم و شان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ آستانہ عالیہ معظم آباد کے گدی نشین حضرت خواجہ محمد معظم الحق معظمی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قبلہ اول بیت المقدس کی آزادی کی خاطر مسلم امہ کا اتحاد وقت کی ضرورت ہے۔ 1500 سال قبل اللہ رب العالمین نے اس حقیقت کو سورہ مائدہ میں واضح کر دیا کہ اے مومنو، یہود و انصارہ ایک دوسرے کے دوست اور مددگار ہیں، وہ تمہارے کبھی بھی دوست نہیں ہو سکتے۔ ناعاقبت اندیش حکمران اپنے مادی اغراض و مقاصد کی خاطر اس حقیقت کو یکسر نظر انداز کرتے نظر آ رہے ہیں۔ آئے روز اسرائیلی گنڈہ گردی مزید بڑھتی جا رہی ہے اور قتل و غارت کا بازار گرم ہے۔ آگے بڑھیں، خبر دیں آپ کو کاموکی سے، جہاں آسمانی بجلی گرنے سے ایک نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ ہمارے نمائندے میاں کیسر کی رپورٹ کے مطابق کاموکی میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والا نوجوان محلہ حبیب پورہ گلی نمبر 5 کا رہائشی تھا، جس کی شناخت محمد بوٹا ولد محمد نواز کے نام سے ہوئی۔ ریسکیو 1122 نے ڈیڈ باڈی تحصیل ہسپتال کاموکی منتقل کر دی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں 16 اکتوبر کو ورلڈ فوڈ ڈے منایا جاتا ہے، جس کا مقصد ہر انسان تک خوراک کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی پاک پتن اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی طرف سے اس دن کی مناسبت سے آگاہی سیمینار اور مارچ کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں فوڈ کے کاروبار سے متعلقہ افراد نے شرکت کی، جس میں عالمی یوم خوراک کی اہمیت، فوڈ اتھارٹی کے قوانین اور سیف فوڈ سٹی پروجیکٹ کے حوالہ سے آگاہی فراہم کی گئی۔ بعد ازاں شہریوں کی آگاہی کے لیے واک کا بھی اہتمام کیا گیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر رانا محمد فیاض کا آبائی گھر پہنچنے پر والہانہ استقبال کیا گیا۔ اسکول کے بچوں کی جانب سے پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں اور مالائیں پہنائی گئیں۔ اسی پر مزید تفصیلات دیکھتے ہیں جتوئی سے اپنے نمائندے حذیفہ آربی کی اس رپورٹ میں۔ گزشتہ دنوں نیپال میں ایشین ویل چیئر کرکٹ چیمپئن شپ کا انعقاد ہوا، جس میں پاکستان، سری لنکا اور بھارت کے علاوہ دوسرے ممالک نے بھی حصہ لیا۔ پاکستان کی جانب سے جن ہونہار کھلاڑیوں کو شامل کیا گیا، ان میں فاسٹ باؤلر رانا محمد فیاض کا نام بھی سر فہرست ہے، جنہوں نے نہ صرف اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا بلکہ ٹرافی جیت کر پاک سرزمین کا نام بھی روشن کیا۔ ابھی ریسنٹلی ہمارا ایشیا کپ ہوا ہے، جس میں ہم نے فائنل میں سری لنکا کو چیٹ کیا اور کوالیفائنگ راؤنڈ میں ہم نے انڈیا کو ایونٹ سے باہر کیا تھا۔ اس میں خاص بات میرے لیے یہ ہے کہ بیسٹ بولر ڈکلیئر ہوا ہوں ایشیا کپ کا، اور یہ ویل چیئر کرکٹ کی ہسٹری میں، اوور آل کرکٹ کی ہسٹری میں یہ کنزیکٹیو 2 ایشیا کپ جیتنا، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس اعزاز سے نوازا ہے۔ پاکستان ویل چیئر کرکٹ ٹیم کے فاسٹ باؤلر نے اپنی ماہرانہ باؤلنگ سے مخالف ٹیم کو دھول چٹا دی۔ جی ماشاءاللہ، ہمارے چھوٹے بھائی رانا محمد فیاض جو ریسنٹلی ایشیا کپ جو نا نیپال سے جیت کر آئے ہیں، ہمارے لیے بہت بڑی فخر کی بات ہے۔ دوسری دفعہ ماشاءاللہ ایشیا کپ جو نا پاکستان لے کے ہیں، ملک پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ فاسٹ باؤلر محمد فیاض کا کہنا ہے کہ ہماری ٹیم کا اصل مقصد ایشین چیمپئن ٹرافی کے ساتھ اپنی سرزمین پر واپس آنا تھا، جس میں اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد کی اور ہم سرخرو ہوئے۔ محمد حذیفہ آربی، سٹی رنگ نیوز، جتوئی۔